हुकूमत के खिलाफ अवाम की चार्ज शीट तो चार्ज शीट है ही है, मगर पंजाब के गवर्नर की चार्ज शीट सबसे अहम है। क्योंकि सबसे पहले लाखों करोड़ों दरूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आले पाक पर और अहले बैत पर। जी नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद राशिद इकबाल कादरी। सब आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तानी, पाकिस्तानियों की आवाज़। जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस किया करें, ताकि आपको मेरी इंफॉर्मेशन जो है वो आप तक बर वक्त पहुंच सके। लाइक और शेयर कर कर मेरी हौसला अफजाई किया करें। कमेंट में ज़रूर बताया करें कि मैं किस तरह के व्लॉग्स कर रहा हूं और कितने उसमें आपके लिए इंफॉर्मेशन मौजूद होती है। जी नाज़रीन, मैंने चार्ट शीट की बात की, वाइट पेपर की बात की कि पाकिस्तानी अवाम जो है वो तो इस वक्त हुकूमत के खिलाफ जो है वो अपनी चार्ज शीट जाहिर है कि वो कर रही है। क्योंकि आज पाकिस्तान के अंदर तकरीबन पूरे पाकिस्तान के अंदर तकरीबन हर ज़िले के अंदर एहतजाज रिकॉर्ड करवाया गया है। चाहे वो 2 लोगों ने करवाया है, चाहे 200 लोगों ने करवाया है, चाहे 20 लोगों ने करवाया है, मगर एहतजाज रिकॉर्ड हुआ है। गुजरात के मैंने जिक्र करना है। मैंने जलसे का आपके सामने रखना है। फिर इमरान खान ने आज दूसरा खत लिख दिया है और इमरान खान का तीसरा खत भी तैयार है, जो कि आर्मी चीफ, पाकिस्तान के आर्मी चीफ के नाम होगा। गुजरात के अंदर पाकिस्तानी अवाम ने जो लाए अमल अपनाया है वो इंतहाई अनोखा और इंतहाई पावरफुल और इंतहाई पुलिस को कह लें कि चकमा दिए रखा सारा दिन। पुलिस जो है ना तो उनके पास हेलीकॉप्टर थे, ना ही उनके पास ड्रोन्स थे, ना ही वो उड़कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंडे पकड़ सकते थे। क्योंकि उन्होंने किया क्या, उन्होंने गैसी गुब्बारे जो होते हैं उनके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंडों को बांधा, परचम को बांधा और हवा में छोड़ दिया। ये आप सोशल मीडिया के ऊपर देख रहे होंगे कि वो बहुत ज्यादा वायरल है। क्यों? क्योंकि वो एक तरफ से उड़ते हैं, दूसरी तरफ जा रहे हैं, दूसरी तरफ से उड़ रहे हैं, तीसरी तरफ जा रहे हैं। ये सारा दिन आज गुजरात के लोगों ने गुजरात की फिजाओं में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंडे को लहराते रहे। और लाहौर की सड़कों के ऊपर जो है वो भी इस वक्त कह लें कि इस वक्त तक तकरीबन हर हलके की आवाम ने एहतजाज रिकॉर्ड करवा दिया है। और उसके अंदर लीडरान जो है वो हों या ना हो, वो इतने मायने नहीं रखते। क्योंकि गोलियां चल गई, गोलियों के बाद लोग छन्नी हुए, लोग मरे, उसके बाद चादर चार दीवारी पामाल कर दी गई। चादर चार दीवारी पामाल होने के बावजूद लोग आज फिर निकले, अभी फिर गिरफ्तारियां हुई। इस आज के दिन से पहले तक फिर गिरफ्तारियां हुई और उन गिरफ्तारियों के बावजूद लोग निकले। असल चीज होती है कि लोगों का निकलना, कितनी तादाद में निकलते हैं या किस लीडर के साथ निकलते हैं, ये मायने नहीं रखता। ये मायने रखता है कि ऑन द टाइम निकलना। ऑन द टाइम निकले हैं लोग। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने साबित कर दिया कि उनके पास आज भी स्ट्रीट पावर है। कुछ हलकों के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने जलसे रखे, और लाहौर की मैं बात कर रहा हूं, और लाहौर के अंदर दफा 144 भी लगी हुई थी। जिस तरह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने खुद दफा 144 को दफा कर दिया कि उन्होंने स्ट्रीट्स जलसे किए। कुछ हलकों में जो है वो जलसे हुए हैं, जैसे मियां इमरान जवेद साहब हैं, उन्होंने अपने हलके के अंदर एक जलसा किया आज 8 फरवरी को। उन्होंने भी दफा 144 को दफा कर दिया। इसी तरह पूरे लाहौर के अंदर जो है माजरत चाहता हूँ, पूरे लाहौर के अंदर जो है वो कारकुनान ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने दफा 144 को दफा कर दिया। जिसमें सिर्फ मर्द हजरात नहीं थे, बच्चे थे, बूढ़े थे, बुजुर्ग थे,
نوجوان تھے اور عورتیں تھیں، لیڈیز تھیں، اور لیڈیز نے بھی اپنا جو ہے وہ پورا بھرپور کردار ادا کیا۔ آج 8 فروری کو یوم سیاہ کے طور پر مناتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف میں یہ سمجھتا ہوں کہ کامیاب رہی، کیونکہ انہوں نے سوابی کے اندر ایک بہت کامیاب جلسہ کیا، بہت پاورفل جلسہ کیا، بہت پاور شو کیا انہوں نے اپنا، جو کہ 26 نومبر کے بعد سب سے بڑا پاور شو تھا۔ اور 26 نومبر میں جو کچھ ہوا اس کے بعد میرا یہ ذاتی خیال تھا کہ نہ لاہور کی عوام نکلے گی، نہ پنجاب کی عوام نکلے گی۔ میرا یہ خیال تھا کہ شاید صوبہ خیبر پختونخوا کی عوام جو ہے وہ بھی نہ نکل سکے، مگر بالکل نکلی، اور نکل کر انہوں نے یہ مجھے غلط ثابت کیا اور اپنے لیڈر کو صحیح ثابت کیا۔ میں یہ سمجھتا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کی عوام اب ڈر گئی ہے، اور یہاں یہ کہہ لوں کہ وہ اس حد تک پہنچ چکے ہیں کہ ان کے ذہن کہتے ہوں گے کہ بس اب ہم تھک گئے، جو ہونا تھا ہو گیا، جتنا ہم نے کرنا تھا کر لیا، اب اس سے زیادہ ہم مزید نہیں کر سکیں گے۔ مگر مجھے غلط ثابت کیا، بالکل غلط ثابت کیا، اور عوام نکل کر انہوں نے اپنے لیڈر کی کال کو لبیک کہا۔ سوابی میں بہت کامیاب پاور شو کیا گیا، بلوچستان میں بھی دفعہ 144 تھی، سندھ میں بھی دفعہ 144 تھی، لاہور میں تو اسپیشلی دفعہ 144 کا نفاذ تھا، مگر دفعہ 144 پورے لاہور میں اس کو دفع کیا گیا۔ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے بھی، پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے بھی، اور کرکٹ کے شائقین کی طرف سے بھی۔ کرکٹ کے شائقین کی طرف سے کس طرح سے کیا گیا یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ آج قذافی اسٹیڈیم کے اندر نیوزی لینڈ اور پاکستان کا ایک دوستانہ میچ تھا۔ اس میچ کو دیکھنے کے لیے جو جوک در جوک لوگ جا رہے تھے، اور کوئی 50 کا جتھا جا رہا تھا، کوئی 30 کا جتھا جا رہا تھا، کوئی 20 کا جتھا جا رہا تھا، جتھے میچ دیکھنے کے لیے جا رہے تھے، تو مطلب دفعہ 144 کا نفاذ نہ رہا۔ آ جاتے ہیں اپنی آخری اور اہم بات کی طرف کہ گورنر پنجاب نے آج چارج شیٹ جو ہے وہ جاری کی۔ عوام کی چارج شیٹ تو میں نے آپ کو بتا دی کہ انہوں نے آج ریلیاں نکال کر اپنی چارج شیٹ جاری کر دی۔ اب گورنر پنجاب نے بھی ایک انٹرویو دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اٹک میں فارم 47 کے تحت جتایا گیا، راول پنڈی میں فارم 47 کے تحت جتایا گیا، بلکہ انہوں نے لاہور کا بھی ذکر کیا کہ لاہور میں بھی جو ہے وہ فارم 47 کے تحت جتایا گیا۔ مثال کے طور پر عطا تارڑ صاحب کا انہوں نے ذکر کیا کہ تارڑ صاحب کو بھی جو ہے وہ فارم 47 کے تحت جتایا گیا، وہ ہارے ہوئے ہیں۔ کیوں انہوں نے اس حلقے کا ذکر کیوں کیا؟ کیونکہ ان کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں وہ اس حلقے سے الیکشن لڑ رہے تھے، اور اس حلقے سے ان کا الیکشن جو لڑنا تھا، اس الیکشن میں ان کے پاس سارے ریزلٹس تھے۔ انہوں نے بتایا کہ اس حلقے سے بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی تقریباً ہار گئے، اور عطا تارڑ صاحب بھی اس حلقے سے ہارے ہیں، جیتے نہیں۔ مطلب کہ جو کلیم کرتے ہیں ظہیر عباس کھوکھر صاحب، تو ان کا کلیم اس حد تک جائز ہے، کیونکہ گورنر پنجاب کوئی عام شخص نہیں ہے، کوئی عام سیاسی عہدہ نہیں ہے، وہ ایک صوبے کا ایگزیکٹو عہدہ ہے، اور ایگزیکٹو عہدے نے یہ بات تسلیم کر لی ہے کہ پنجاب کے اندر اسپیشلی جو ہے وہ بہت زیادہ ریگنگ ہوئی ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، پنجاب کے گورنر صاحب خود ایک انٹرویو میں فرما رہے ہیں۔ اگلے ولاگ تک راشد اقبال قادری کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ آپ دیکھتے رہیں آپ کا اپنا چینل وائس آف پاکستانی۔